बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दुनिया से अमन तेजी के साथ खत्म हो रहा है और इस वक्त दुनिया जिस सिमत में चल पड़ी है इसका अंजाम बड़ा खतरनाक हो सकता है। इसराइल और फलस्तीन में जंग बंदी और अमन की कोशिशों में मसरूफ ममालिक आपस में उलझ पड़े हैं। अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन की ईरान के खिलाफ 2 दिन के अंदर कार्रवाई की धमकी के बाद चाइना और ईरान भी मैदान में आ गए हैं। चाइना ने अमेरिका को वार्निंग दी है कि वो ईरान के खिलाफ किसी भी किस्म की कार्रवाई से बाज रहे, वरना इसका अंजाम खतरनाक हो सकता है और चाइना इस पे खामोश तमाशाई नहीं बनेगा। दूसरी तरफ ईरानी सदर ने भी अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन को मुखातिब करते हुए संगीन नताइज की धमकी दी है। ईरान ने अमेरिका को खबरदार करते हुए खलीज फारिस को कब्रिस्तान में बदल देने के एक अज़म को एक बार फिर दोहराया है। उधर इजरायली फौज ने तमाम धमकियों को नजरअंदाज करते हुए शाम के अंदर कार्रवाई कर डाली और इससे भी ज्यादा तशवीशनाक बात यह है कि इसमें एक ईरानी आले ओहदेदार के मारे जाने की इत्तलात है और ये कार्रवाई उर्दन में अमेरिकन फौज पर एक बड़े हमले के चंद घंटे के बाद की गई। हिजबुल्लाह ने एक बार फिर इजरायली फौजी छावनियों को निशाना बनाया, जबकि इजराइल की तरफ से भी लेबनीज बॉर्डर पर फौज लगा दी गई। इस बात हालात मजीद कशीदा हो गए। फलस्तीन की मज़ामती तंजीम हमास ने इजराइल को एक दिन में कई बड़े सरप्राइज दिए हैं। फलस्तीनी तंजीम की तरफ से एक बार फिर इजरायली शहरों को निशाना बनाया गया। इससे पहले कि मैं इस बात को आगे बढ़ाऊं, आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। फलस्तीन की मज़ामती तंजीम के अस्करी विंग ने इजरायली फौजियों के खिलाफ गाजा में अपनी ताज़ा तर कार्रवाइयों के वीडियोस जारी कर दिए। इन वीडियोस में देखा जा सकता है कि गाजा के जंगजू इंतहाई करीब से इजरायली टैंक्स को रॉकेट लॉन्चरों से निशाना बना रहे हैं। अल-कसाम ब्रिगेड के जंगजुओं के हमले के नतीजे में कई इजरायली टैंक तबाह हो गए, ताहम इनसे इजरायली फौजियों की हलाकतों की तादाद फिलहाल सामने नहीं आ सकी। तबाह टैंकों से बरामद इजरायली फौजियों का सामान भी वीडियो में दिखाया गया है। तो इजरायली फौज ने तमाम धमकियों को नजरअंदाज करते हुए शाम के अंदर कार्रवाई कर डाली और इससे भी ज्यादा तशवीशनाक बात है कि इसमें एक ईरानी आला ओहदेदार के मारे जाने की इत्तलात दी है। तो यह कार्रवाई उर्दन में अमेरिकन फौज पर एक हमले के चंद घंटे के बाद ही की गई। इजराइल की तरफ से कार्रवाई ऐसे वक्त में सामने आई है जब उर्दन के अंदर अमेरिकन फौजी अड्डे पर एक बड़ा हमला हुआ, जिसमें बड़ी तादाद में अमेरिकन फौजी हलाक और जख्मी हुए थे और इजरायली कार्रवाई अमेरिकन फौज के नुकसान के महज चंद घंटों के बाद ही सामने आ गई, जिससे इस कशीदगी की शिद्दत का बखूबी अंदाजा लगाया जा सकता है। इस कार्रवाई में सबसे तशवीशनाक बात एक और आला ईरानी ओहदेदार की हलाकत है। अब इससे पहले भी इजरायली कार्रवाई में शाम के अंदर आला ईरानी ओहदेदार मारे जा चुके हैं, जिस बात फरीकैन के दरमियान तसादुम में मजीद शिद्दत आ गई है। लेकिन मौजूदा इजरायली कार्रवाई से एक बाकायदा तसादुम में बदला लेने के लिए काफी है। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक इजरायली फोर्सेस ने शाम के अंदर ईरानी फौजी तनसीबात के करीब मुतादिद मकामात को निशाना बनाया और इस कार्रवाई में इस रिपोर्ट के मुताबिक 2 और एक और रिपोर्ट के मुताबिक 5 शामी शहरियों समेत एक आला ईरानी ओहदेदार भी शहीद हुए। रूस की जानिब से इजराइल को शामी सरहदों की खुद मुख्तारी के साथ छेड़छाड़ करने से मना किया गया, ताहम इजराइल ने रूस की इस वार्निंग को पसपुश डालते हुए कार्रवाई की अब ईरान अपने ओहदेदार की शहादत का बदला लेने के लिए मजीद इक़दाम करे, जिसके सबब खित्ते में तसादुम और कशीदगी के बादल मजीद गहरे होते जाएंगे और मजीद ममालिक उसकी लपेट में आते जाएंगे। खित्ते की मुतारिक तंजीमों के इजराइल के साथ कशीदगी और मुज़ाकरात में अदम दिलचस्पी माहौल को मजीद खराब कर रही है और ताहम यहाँ कुछ सवालात जन्म देते हैं कि हालिया दिनों में इराक, शाम और उर्दन के अंदर ईरान नवाज अस्करी ग्रुप्स ने अमरीकी अफवाज के खिलाफ बड़ी तादाद में कार्रवाइयाँ की हैं, जिससे अमेरिकन फौज का शदीद तरीन जानी और माली नुकसान हुआ है। इन तमाम कार्रवाइयों के जवाब में अमरीकी इंतजामिया की तरफ से सिर्फ धमकी आमेज पैगामात और बयानात जारी हुए। तो खित्ते में मौजूद अमरीकी अफवाज ने इन कार्रवाइयों के जवाब में सिर्फ दिफाई पोजीशन अख्तियार की हुई है, कोई बड़ा जवाबी कार्रवाई नहीं की है। लेकिन इजराइल की तरफ से फौरी रद्द-ए-अमल और अमरीकी फौज के खिलाफ इजराइल से रद्द-ए-अमल दिलवाना वो खुद इसमें फंसा हुआ है। मालूम होता है कि दाल में कुछ काला है। अमेरिकन फौज पे हमले का जवाब इजरायली फौज से क्यों दिलवाया गया, जबकि सारे खित्ते में अमेरिका के फौजी अड्डे मौजूद है। जिस जगह उर्दन में अमेरिकन फौजी अड्डों को निशाना बनाया गया, इसके आस पास भी अमेरिकन आर्मी है। उर्दन और शाम में अमेरिका के बड़े मुनज़्ज़म फौजी अड्डे मौजूद है, लेकिन हैरानगी की बात है इस कार्रवाई के जवाब में अमेरिका ने अपनी फौज को इस्तेमाल करने से गुरेज किया, जिसकी एक बड़ी हिकमत अमली हो सकती है। इजराइल इस वक्त आलम तन्हाई का शिकार है और पहले ही रूस और ईरान की धमकियों की जद में, ऐसे में अमेरिका ने रूस और ईरान को मजीद नाराज करना नहीं समझा मुनासिब और अमेरिका खुफिया पॉलिसी दानों की सलाहियत का मुंह बोलता सबूत है कि सांप भी मर गया और लाठी भी नहीं टूटी। इजराइल इस वक्त पूरी तरह अमेरिका के शिकंजे में है, क्योंकि इजराइल की कदम कदम पे उसको अमेरिका की जरूरत है और 7 अक्टूबर के वाक़े ने यह हकीकत आश्कार कर दी कि इजराइल अमेरिका के बगैर एक कदम भी नहीं उठा सकता। इससे पहले आज तक दुनिया की मारूफ न्यूज़ एजेंसीज के जरिए ये प्रोपेगेंडा पूरी दुनिया में फैलाया गया और खूब फैलाया गया कि इजराइल दुनिया का ताकतवर तरीन मुल्क है और ये सरजमीन पर अपने बहुत बड़े मकसद के लिए कटे हुए और इनकी फ़लस्तीन की सरजमीन पर जमा होने को मुकद्दस और मजहबी रंग दिया गया।
لیکن در حقیقت اسرائیل بنایا گیا تھا، ان کو یہاں آباد کیا گیا تھا۔ آپ خود سوچیں کون سی قوم یورپ کی آسائش کی زندگی کو چھوڑ کے یہاں پتھریلی اور غیر آباد زمین پہ جمع ہو جائے گی، جس کے آس پاس صرف دشمن ہی دشمن ہو۔ اس کی حقیقت یہ ہے کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد جب دنیا کے نقشے پر بہت سی ریاستیں وجود میں تھیں اور لائی جا چکی تھی، تو عرب دنیا جو کہ تیل گیس جیسے وسائل سے بھی مالا مال تھی اور ان کے اندر خلافت کے دائرے کو دوبارہ منظم کر کے چنگاڑ بھی کہیں نہ کہیں سینوں میں تبھی ہو سکتی ہے۔ تو اس عرب دنیا کے نظریات اور وسائل کو کنٹرول کرنے کے لیے اسرائیل نام کی ریاست کی بنیاد رکھ کے ساری عرب ورلڈ کی ارد گرد مکڑی کا جالا بن دیا جاتا ہے۔ تو اگر عرب اسرائیل تنازعات کے بغور جائزہ لیا جائے تو ان جنگجوؤں کو امریکہ ہی لڑتا ہے اور اسرائیل کی حفاظت بھی کرتا ہے۔ تو اسرائیلی فوج خود تو اتنی طاقتور نہیں کہ ایک تنظیم سے ریاست کا بچاؤ نہیں کروا سکی۔ اسرائیل کا وجود مڈل ایسٹ کے اندر اور اسرائیلی قوم کے لیے اس وقت ڈو اور ڈائی جیسی صورتحال اختیار ہو چکی، کیونکہ اسرائیل کی قوم کے پاس مذہبی، سیاسی اور ثقافتی لحاظ سے دنیا میں اسرائیل کے علاوہ کوئی اور جگہ اور جائے پناہ کا موجود نہیں، لہٰذا وہ اتنی آسانی سے تو اس جگہ کی ملکیت سے دستبردار نہیں ہونے والے۔ جبکہ دوسری طرف امریکہ بخوبی جانتا ہے کہ اگر اس نے عرب ریاستیں اور بادشاہتیں اور ان کے وسائل کو کنٹرول کرنا ہے تو اس کے لیے اسرائیل کا وجود اور اس خطے میں موجودگی بڑی ضروری ہے، جس کا اندازہ اس بات سے بخوبی لگایا جا سکتا ہے کہ 7 اکتوبر کے بعد تقریباً تمام عرب بادشاہوں نے امریکہ سے منہ موڑتے ہوئے اپنی وفاداریاں بدل کر ایران اور روس کے مفادات کے ساتھ جڑ گئے، لیکن اسرائیل ہر صورت اور مشکل میں امریکہ اور اس کے مفادات کے ساتھ کھڑا رہا۔ فلسطین کی مزاحمتی تنظیم حماس نے اسرائیل کو ایک دن میں کئی بڑے سرپرائز دیے۔ فلسطینی تنظیم کی طرف سے ایک بار پھر اسرائیلی شہروں کو نشانہ بنایا گیا، جس سے اس بات کا اندازہ لگانا کوئی مشکل کام نہیں کہ اسرائیلی افواج کو اب تک فلسطین کی نمائندہ عسکری تنظیم کے خلاف اب تک کیا کامیابی حاصل ہوئی ہے۔ تو حماس کی جانب سے ایک بار پھر اسرائیلی شہروں کو کامیابی کے ساتھ نشانہ بنایا گیا اور فلسطینی تنظیم نے اسرائیل کے کئی شہر بشمول دارالحکومت پہ راکٹس کی بوچھاڑ کر دی۔ ان کے خلاف ہر طرح کی کارروائی ناکام ہو گئی۔ غزہ کے مجاہدین کے پاس اب ایک لمبے عرصے تک لڑنے کے لیے اسلحہ موجود ہے اور اس وقت بھی غزہ کے اندر مضبوط پوزیشن میں ہے۔ مجاہدین کے اسلحے کے گودام اور تربیتی مراکز تو بالکل محفوظ ہیں، جہاں سے وہ اپنی کارروائیاں بدستور جاری رکھے ہوئے ہیں، اور اسرائیلی افواج تنظیم پر کسی قسم کا قابو پانے میں ناکام نظر آتی ہے، جس کا اظہار خود اسرائیلی فوج کے ترجمان چند دن پہلے تو کر چکے ہیں، جس میں ان کا کہنا تھا کہ غزہ کے اندر اس وقت بھی حماس کے زیر کنٹرول 80% سرنگیں محفوظ اور تنظیم کے زیر کنٹرول ہیں۔ حزب اللہ نے ایک بار پھر اسرائیلی فوجی چھاؤنیوں کو نشانہ بنایا، جبکہ اسرائیل کی طرف سے بھی لیبنیز بارڈر پر فوج لگا دی گئی ہے۔ اس کے بعد حالات مزید کشیدہ ہو گئے۔ اسرائیل نے اپنی فوج کو لیبنیز بارڈر پر لگانا شروع کر دیا۔ اسرائیل نے اپنا بھاری توپ خانہ اور بڑی تعداد میں فوجی ٹینک لیبنیز سرحد پہ تعینات کیے، جس کے بعد اسرائیل اور لیبنیز تنظیم حزب اللہ کے درمیان بڑے تصادم کے خطرات پیدا ہو گئے۔ تو یاد رہے کہ امریکہ اس سے پہلے بھی متعدد بار اسرائیل کو خبردار کرتا آیا کہ اگر اسرائیلی فوج نے حزب اللہ کے خلاف کسی قسم کی کوئی بڑی فوجی کارروائی کرنے کی کوشش کی تو یہ ان کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ تصادم میں اسرائیل کی شکست یقینی ہے، کیونکہ لیبنیز تنظیم اپنی افادیت اور طاقت میں بہت زیادہ اضافہ کر چکی ہے۔ تاہم اسرائیل اس بات کو ضروری سمجھتا ہے کہ اس وقت حزب اللہ کے خلاف کوئی نہ کوئی ایکشن لازمی لیا جائے، کیونکہ حزب اللہ کے مسلسل حملوں کی وجہ سے اسرائیل کے ساتھ سرحدی علاقوں سے تقریباً تمام شہری آبادی کہیں اور منتقل ہو چکی ہے اور 1 لاکھ زیادہ اسرائیلی بے گھر ہو چکے ہیں، جس بات اسرائیلی انتظامیہ کا خیال ہے کہ حزب اللہ کو ہر صورت کنٹرول کیا جانا چاہیے، کیونکہ یہ مستقبل میں اسرائیل کے لیے مزید پریشانیاں نہ کھڑی کرے۔ تاہم حزب اللہ بغیر کسی دباؤ کے اسرائیلی فوجی چھاؤنیوں کو نشانہ بنانے کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، پسند آئی تو اس کو لائک کریے گا، شیئر کریے گا، تمام دوستوں کو بھیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔